अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। नाज़रीन, मैं जो आज टॉपिक आपके सामने लेकर आई हूँ ये भी कुरान के ऊपर बेस करता है। और ये एक ऐसा टॉपिक है जिसको गैर मुस्लिम लेकर बहुत ज़्यादा हाईलाइट करते हैं, यानी कि हूर का कॉन्सेप्ट। हूर के कॉन्सेप्ट को जिस तरह से हाईलाइट किया जाता है वो आपके सामने है, ठीक है। तो आज मैं इसी कॉन्सेप्ट पे बात करूँगी। अब ये जो आयात मुबारका मैंने चुनी है ये सूरतुर रहमान से मैंने चुनी है। सबसे पहले मैं इसकी तलावत उसका तर्जमा आपको करके बताऊंगी और फिर मैं आपको इसकी जो है वो एक्सप्लेनेशन दूंगी जो मैंने इससे जो है नतीजा निकाला, जो मैंने इसके बारे में अखज़ किया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सूरतुर रहमान की आयत है, फ़ाबी अजी अलाई रब्बी कुमा तो कज़िबान, फिर क्या क्या नेमतें अपने रब की झुटलाओगे। फीहिन्ना कासिरातु तरफी लम यतमिसहुन्ना इंसुम कबलाहुम वला जान, उनमें औरतें हैं नीची निगाह वालियाँ, उनमें औरतें हैं नीची निगाह वालियाँ, नहीं कुर्बत की उनसे किसी आदमी ने उनसे पहले और ना किसी जिन से। इससे पहले जो है वो नेमतों का जिक्र हो रहा है और ये जो जिक्र हो रहा है ये हुरों से ही रिलेटेड है, ठीक है। फ़ाबी अशी अलाई रब्बी कुमा तो कज़िबान, फिर क्या क्या नेमतें अपने रब की झुटलाओगे। कान्ना कान्ना हुन्नल याकूत वल मरजान, वो कैसी हैं जैसे कि लाल और मूंगा, यानी कि खूबसूरती की बात की गई है। आगे कहा गया नाजरीन, अगली जो आयत है, कुछ आयत छोड़ के अगली आयत है, फी हिन्ना खैरातुन हिसान, इन सब बागों में अच्छी औरतें हैं खूबसूरत। फ़ाबी अजी अलाई रब्बी कुमा तो कज़िबान, फिर क्या क्या नेमतें अपने रब की झुटलाओगे। हुरू मकसूरात इन फिल हयाम, हूरे हैं रुकी रहने वाली खैमों में। फ़ाबी अजी अलाई रब्बी कुमा तो कज़िबान, फिर क्या क्या नेमतें अपने रब की झुटलाओगे। लब यतमिसहुन्ना इंसुन कबलाहुम वला जान, यानी कि नहीं हाथ लगाया उनको किसी आदमी ने उनसे पहले और ना किसी जिन ने। फ़ाबी अजी अलाई रब्बी कुमा तो कज़िबान, फिर क्या क्या नेमतें अपने रब की झुटलाओगे। नाज़रीन, ये वो टॉपिक है जिसको लेकर जो है एक बहुत हाईलाइट किया जाता है और इसके बारे में बड़ी नेगेटिव इंटरप्रिटेशन भी जो है वो नॉन मुस्लिम्स की तरफ से आती है, ठीक है। कि हूर जो है आपके रिलीजन में तो हूरों की बात की गई है, ठीक है, औरतों की बात की गई है। देखिए नाज़रीन, पहले तो इस दुनिया को निज़ाम को समझें। जहाँ तक मैं समझने में जो है इसको थोड़ा बहुत मैं समझी हूँ कि ये जो हमारी ज़िंदगी है दुनियावी, ये ट्रायल की ज़िंदगी है, आजमाइश की ज़िंदगी है। और इस दुनिया में जो है वो हर कदम पर एक ट्रायल है। चाहे वो ट्रायल जो है वो औरत की शक्ल में हो, चाहे वो ट्रायल पैसे की शक्ल में हो और चाहे वो ट्रायल किसी और चीज़ की शक्ल में हो। अब चूंकि नाज़रीन इस दुनिया में भी जो है वैसी खूबसूरती है, ठीक है, अट्रैक्शन है, खूबसूरती है हर तरह से जो कि इस दुनिया में फैली हुई है। लेकिन उस खूबसूरती के दरमियान और मर्द और जन के दरमियान, ठीक है, मर्द और जन के दरमियान एक डिस्टेंस है, ठीक है। ये वो हदूद हैं जो अल्लाह ताला ने मुतय्यन की गई हैं। हो सकता है कि ऐसी खूबसूरती या ऐसी अट्रैक्शन जो है वो आपको अपनी तरफ माइल करे बहुत ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि यही चीज़ इंसान को जना की तरफ ले जाती है, ठीक है। अब क्योंकि अल्लाह ताला की हदूदों का यूद है और अल्लाह ताला ने इन चीज़ों में जाने से मना फरमाया है, ठीक है। तो एक तरह से जो है इंसान अपने नफ्स पे कंट्रोल भी करता है, ठीक है। हो सकता है ये ऐसी बात नहीं है कि उसका दिल माइल ना हो, ठीक है, उसका दिल माइल ना हो किसी खूबसूरत चीज़ को हासिल करने का या किसी खूबसूरत औरत को हासिल करने का। बेसिकली जो हूर का कॉन्सेप्ट है वो एक्सेप्शनल ब्यूटी के तौर पर लिया गया है। जो ब्यूटी इंसान इस दुनिया में जिसको एक्सपेक्ट कर रहा होता है और जिसको वो हाथ नहीं लगा सकता, जिसको वो छू नहीं सकता, अल्लाह ताला ने वही ब्लेसिंग और रिवार्ड की शक्ल में जन्नत में रखती है, यानी कि अगली दुनियाओं में रखती है। ये एक रिवार्ड है। जैसा कि जब आप कोई काम करते हैं, अच्छा काम करते हैं, तो आपको एक रिवार्ड दिया जाता है। जो लोग अपने नफ्स कशी करते हैं, अपने नफ्स को काबू रखते हैं, ठीक है, और उन रास्तों पर या उन जगहों पर या उस खूबसूरती की तरफ नहीं जाते जिसको अल्लाह ताला ने मना फरमाया है, ठीक है, तो अल्लाह ताला ने उनके लिए इनाम रखा है। बेसिकली ये ब्लेसिंग है कि रिवार्ड है, क्योंकि इससे पहले की जो आयत है उसमें रिवार्ड की बात की गई है। अब हूर जो है
وہ ایک بہت ہی پاکیزہ ہے، ٹھیک ہے، ایک بہت ہی پاکیزہ چیز کا نام ہے، کیونکہ قرآن کی یہ آیات ہیں کہ لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان، کہ ان سے کسی آدمی نے اور کسی جن نے ان سے کوئی قربت نہیں کی، یعنی کہ وہ پاک ہیں، وہ پیور ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ پاک ہیں، وہ پیور ہیں، تو وہ تمہارا ریوارڈ ہے، ٹھیک ہے۔ ناظرین، یہ جو حور کا کانسیپٹ ہے نا، بیسیکلی تو یہ ایک، اس کو دیکھتے ہیں فیمیل کے زمرے میں ہے، ٹھیک ہے، لیکن بیسیکلی یہ ہماری انہی ڈیزائرز، انہی خوبصورت خواہشوں کا نام ہے، ٹھیک ہے، جو کہ ہم اپنے دل میں رکھتے ہیں، لیکن ہم ان کو نہیں چھو سکتے، ہم ان کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی حدود جو ہے وہ متعین ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ ریوارڈ جو ہے وہ انسان کے لیے رکھا ہے، یہ ایک بلیسنگ ہے، یہ ایک ریوارڈ ہے، ٹھیک ہے۔ ہو سکتا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح بھی استعمال کیا ہو، کیونکہ اللہ جو ہے اس کو انسان کی فطرت کا پتہ ہے کہ انسان جو ہے وہ حسن و جمال کو پسند کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور چونکہ اگر ہم مرد کے حوالے سے بات کریں، چونکہ مرد کی فطرت میں زیادہ اللہ تعالیٰ نے یہ چیز رکھی ہے کہ حسن کو پسند کرنا، جمال کو پسند کرنا، تو اللہ تعالیٰ نے اسے اس کا ریوارڈ دیا ہے اگر وہ اپنے نفس کو قابو رکھے اس دنیا میں، کیونکہ یہ دنیا جو ہے وہ ٹرائل ہے، یہ دنیا جو ہے وہ آزمائش ہے، اس دنیا میں قدم قدم پر جو ہے وہ ہمیں قربانی کرنی پڑتی ہے اپنے خواہشوں کی، اپنے نفس کی، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ بہت جگہوں پر یہ چیز کرتے بھی ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، دوسری چیز یہ ہے ناظرین، چونکہ اس میں اگر ہم فیمیل سیکٹر کو دیکھیں، فیمیل فینومینا کو دیکھیں کہ حوروں کی بات کی گئی، ٹھیک ہے، اور حوریں ہیں رکی رہنے والی خیموں میں، ٹھیک ہے، خیموں میں رکی رہنے والی، تو یہاں سے مراد ہے پرائیویسی، ٹھیک ہے، کہ وہ حوریں ایسی ہیں کہ وہ ایک پاکیزہ ہیں، وہ خیموں میں قیام کرنے والی ہیں، یعنی کہ پرائیویسی میں رہنے والی ہیں، یعنی کہ حجاب میں رہنے والی ہیں، اوکے۔ اب ناظرین، اب ایک تو مردوں کے لیے چیز ہوگی، دوسری چیز جو ہے وہ میرے ذہن میں ایک بات یہ آئی کہ جو عورتیں، کیونکہ عورت کے لیے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں سب سے زیادہ جو ہے وہ پاکیزگی کا راستہ رکھا ہے، ٹھیک ہے، ان کو پیور رہنے کا حکم دیا گیا، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں قرآن حکیم میں بھی ہیں۔ تو جو عورتیں اپنی پاکیزگی کی حفاظت کرتی ہیں اس دنیا میں رہ کر، اس دنیا میں جگہ جگہ ان کے لیے بھی ٹرائل ہے، ایسی بات نہیں ہے کہ ان کو کسی کی طرف اٹریکشن نہیں ہوتی ہوگی، اوکے، لیکن اگر وہ اس پہ قابو پاتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ کسی نامحرم مرد کے لیے جو فیل کرتی ہیں، ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کرتی ہیں، بالکل ایسا ہو سکتا ہے، لیکن وہ اس پر قابو پانے کی کوشش کرتی ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ مقام ہو سکتا ہے، حور کا مقام ہو سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو ریوارڈ دینا ہے، اور کہ جو سورۃ الرحمن ہے، یہ ریوارڈز کی صورت ہے، انعامات کی اور بلیسنگز کی صورت ہے۔ ناظرین، یہ میری ایکسپلینیشن تھی، ٹھیک ہے، جو میں نے ان آیات کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھی، اور حور کے کانسیپٹ کے حوالے سے رکھی، کہ جس کو کہ بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، اور اس کے بارے میں نیگیٹو انٹرپریٹیشن دی جاتی ہے۔ بیسیکلی حور ہے کیا؟ ایک پوتر، ایک پاکیزہ، ایک پیور چیز ہے، ٹھیک ہے، جو کہ مومنوں کا انعام ہے، اور یہ ایک ستارہ بھی ہو سکتا ہے، کسی بلیسنگ کی شکل میں بھی یہ چیز ہو سکتی ہے، کیونکہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے نا، ٹھیک ہے۔ امید کرتی ہوں ناظرین کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، مجھے فیڈ بیک دیجیے گا، انشاءاللہ کسی اور ٹاپک کے ساتھ آتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔